बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज़रबाईजान और अर्मीनिया की लड़ाई के डायनामिक्स बदलते जा रहे हैं। आज़री फौज ने 13 मजीद देहात आज़ाद करवा लिए हैं, जिसके बाद फतह होने वाले इलाकों में इस वक्त आज़ानें दी जा रही हैं, जबकि आज़रबाईजान की फतूहात से इंडिया भी सख्त परेशान दिखाई दे रहा है और आज़रबाईजान और अर्मीनिया की लड़ाई को कश्मीर की लड़ाई का रिहर्सल भी समझा जा रहा है, जिसकी वजह से इंडिया अर्मीनिया के साथ डिफेंस डील करने के लिए पर तोल रहा है। ताज़ा तरीन इतला के मुताबिक अर्मीनिया ने रूस का दिया गया S-300 मिसाइल डिफेंस सिस्टम भी उड़ाकर रख दिया है, जबकि तुर्की ने बड़ा कदम उठाते हुए यूक्रेन के साथ डिफेंस पैक्ट कर लिया है, जिसके बाद रूस भी शदीद दबाव में आ चुका है। आखिर खित्ते में किसकी बाजी पलटने जा रही है और मामलात किस जानिब जाते जा रहे हैं? मजीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाजरीन कराम, इंडिया के दिफाई हल्के आज़रबाईजान की लड़ाई को दबे लफ्जों कश्मीर के साथ भी जोड़ते नजर आ रहे हैं और इसे कश्मीर की लड़ाई का रिहर्सल भी समझा जा रहा है। आज़री फौज ने 13 मजीद देहात आज़ाद करवा लिए हैं, जबकि आज़ाद करदा इलाका जिब्रील अल्लाह अकबर की सदाओं से गूंज उठा है। 27 सितंबर से अब तक लड़ाई जारी है, जिसमें अब तक 700 के करीब सिविलियन और फौजी हलाक हो चुके हैं। आज़रबाईजान में मौजूद पाकिस्तानी सफीर ने आज़ाद करवाए गए इलाके की वीडियो शेयर की है, जिसमें देखा जा सकता है कि जिब्रील के इलाके को फतह करने के बाद वहां पर अजानें दी जा रही हैं, जो कि फतह के इजहार की बड़ी अलामत है। इस वीडियो में बखूबी देखा जा सकता है कि इस वक्त आज़रबाईजान की फतूहात का सिलसिला जारी है, जबकि हालिया इतलात के मुताबिक आज़री फौज ने रूसी डिफेंस सिस्टम S-300 और रूसी साख्ता जहाज Su-25 को भी तबाह कर दिया है। और पाकिस्तान की हिमायत के बाद आज़रबाईजान में इस वक्त पाकिस्तानी झंडों की डिमांड बढ़ चुकी है, लेकिन यह मामला भी इंडिया को सता रहा है। इसका ख्याल है कि अगर पाकिस्तान और तुर्की की मदद से नगोर्नो काराबाख का इलाका आज़ाद हो सकता है, तो कल को ये ममालिक पाकिस्तान के साथ भी मिलकर कश्मीर आज़ाद करवाने की कोशिश कर सकते हैं और इस तरह खित्ते में एक अलायंस भी वजूद में आ सकता है। यही वजह है कि इंडिया पूरी कोशिश कर रहा है कि जंग का पासा किसी तरह पलटा जाए, जबकि इंडियन मीडिया के साथ साथ अर्मीनिया ने भी पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है। उसका कहना था कि पाकिस्तान की स्पेशल फोर्सेस अर्मीनिया के खिलाफ लड़ रही हैं, जिसकी पाकिस्तान की फॉरेन मिनिस्ट्री ने सख्ती से तरदीद की है। गोया अर्मीनिया और आज़रबाईजान की जंग में मजीद ममालिक को कूदने की दावत दी जा रही है। वाज़ेह है कि ये जंग पहले टोबुस नामी इलाके से शुरू हुई थी। ये वो इलाका है जहां पर 6 मुल्की एनर्जी कॉरिडोर वाक़े है, जहां से तेल की पाइपलाइनें बाकू से तुर्की तक जाती हैं, जिसे अर्मीनिया ने हाल ही में निशाना बनाने की भी कोशिश की थी। इसीलिए तुर्की ने हर सूरत अर्मीनिया को पीछे धकेलने के लिए नगोर्नो काराबाख छीनने का फैसला कर लिया है, ताकि एनर्जी कॉरिडोर के मुस्तकबिल को महफूज बनाया जा सके। इस दौरान अर्मीनिया और यूनान की ये भी कोशिश रही है कि यूरोप की सपोर्ट हासिल करने के लिए इस जंग को सलेबी जंग डिक्लेयर करवाया जाए, ताकि तुर्की के बढ़ते कदमों को रोका जा सके। लेकिन यूरोप इस वक्त इसीलिए तकसीम का शिकार है क्योंकि यूरोप इस एनर्जी कॉरिडोर से फायदा उठाना चाहता है ताकि रूस पर इन्हिसार कम किया जा सके। जबकि दिलचस्प बात यह है कि मेडिटेरियन सी के मामले में तुर्की और रूस तो साथ खड़े नजर आते हैं, जबकि आज़रबाईजान के मामले पर रूस और तुर्की मुखालिफ सिमत में खड़े हैं। लेकिन रूस इस लड़ाई में 2 वजूहात की वजह से चाह कर भी बराह रास्त हिस्सा नहीं ले सकता। एक ये कि आज़रबाईजान की जियो इम्पोर्टेंस की वजह से रूस को इस वक्त आज़रबाईजान की भी अशद ज़रूरत है, क्योंकि आज़रबाईजान इस वक्त यूरोप और रूस के दरमियान बफर का किरदार अदा कर रहा है और इस वक्त रूस के 3 अतराफ भी आग लग चुकी है। किर्गिज़स्तान, बेलारूस में हुकूमत का तख्ता उलटने की कोशिश की जा रही है, इसीलिए रूस आज़रबाईजान के साथ मामलात खराब नहीं करना चाहता। दूसरी वजह इस लड़ाई में बराह रास्त हिस्सा न लेने की यह है कि तुर्की के साथ मामलात खराब हो सकते हैं और तुर्की ने बड़ा कदम उठाते हुए हाल ही में यूक्रेन के साथ डिफेंस पैक्ट कर लिया है। वही यूक्रेन जिसकी रूस के साथ क्राइमिया के मामले पर सख्त कशीदगी चल रही है, क्योंकि रूसी फौज ने यूक्रेन के इलाके क्राइमिया पर कब्जा कर रखा है और इसका जबरदस्ती रूस के साथ इल्हाक कर दिया है, जिसे कई ममालिक तस्लीम नहीं करते। जबकि रजब तैयब उर्दुगान ने गुज़िश्ता दिनों बयान दिया था कि तुर्की कभी भी क्राइमिया का गैर कानूनी इल्हाक तस्लीम नहीं करेगा। यह है असल फॉल्ट लाइन और यह है वो दुखती रग जिस पर तुर्की ने इस वक्त हाथ रख दिया है।
اگر روس ارمینیا کے ساتھ لڑائی میں حصہ لیتا ہے تو ترکی کرائمیا میں روس کے خلاف نیا محاذ کھول سکتا ہے، کیونکہ ترکی یوکرین کے ساتھ ڈیفنس پک کر چکا ہے، جبکہ یہ بات بھی واضح رہے کہ امریکہ، فرانس اور روس اس وقت ارمینیا کو بڑے پیمانے پر ہتھیار دے رہے ہیں، جس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ یہ ممالک بالواسطہ اس لڑائی میں حصے دار بن رہے ہیں۔ اسی طرح حال ہی میں ارمینیا نے ترک مخالف دہشت گرد تنظیم PKK اور YPG کے ساتھ رابطے کر کے ان سے لڑائی کے لیے رضاکار بھی طلب کر رکھے ہیں تاکہ انہیں آذربائیجان کے خلاف لڑوایا جائے، جس پر شام کے 50 قبائل نے ترکی کے ساتھ کھڑا ہونے اور ترکی کی طرف سے لڑنے کا اعلان کر دیا ہے۔ جو وقت گزرتا جا رہا ہے، لڑائی کے ڈائنامکس بھی چینج ہوتے جا رہے ہیں۔ خطے کے کئی ممالک کے مفادات اس جنگ سے وابستہ ہو چکے ہیں۔ ایسے میں عارضی طور پر روس اور یورپ کے درمیان ارمینیا کے حوالے سے غیر اعلانیہ اتحاد بھی بن سکتا ہے، جیسا کہ فرانس، امریکہ اور روس تینوں اس وقت ایک پیج پر ہیں اور ارمینیا کو ہتھیار بھی فراہم کر رہے ہیں، جبکہ انڈیا نے بھی ارمینیا کو سپورٹ کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اور حال ہی میں ارمینیا نے انڈیا سے $40 ملین کی مالیت کے ریڈار سسٹم اور موبائل آرٹلری کی خریداری کا بھی معاہدہ کیا ہے۔ نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ اس دفعہ ارمینیا اپنے اتحادی ملک روس کی بجائے انڈیا سے ہتھیاروں کی ڈیل کر رہا ہے، جو کہ ارمینیا کی جانب سے ایک پیغام ہے کہ اگر روس نے قرباخ کے معاملے پر اس کی خاطر خواہ مدد نہ کی یا جنگ کا پاسا نہ پلٹا تو وہ دوسرے ممالک سے رابطے کر سکتا ہے۔ یوریشین ٹائمز کے مطابق آذربائیجان کا معاملہ کشمیر پر بھی اثر انداز ہونے جا رہا ہے اور انڈیا اس لڑائی کو کشمیر کی لڑائی کے طور پر بھی دیکھ رہا ہے، کیونکہ آذربائیجان اور ترکی ان دونوں نے کشمیر کی حمایت کا اعلان کر رکھا ہے اور آزاد کشمیر کی اسمبلی نے آذربائیجان کی حمایت میں قرارداد بھی منظور کی ہے، جبکہ پاکستان بھی کھل کر آذربائیجان کو سپورٹ کر رہا ہے۔ اسی لیے انڈیا اس الائنس کو کشمیر کے خلاف الائنس تصور کر رہا ہے اور اس کا خیال ہے کہ اس کا رخ ممکنہ طور پر کشمیر کی جانب بھی ہو سکتا ہے۔ انڈیا چونکہ ارمینیا کو سپورٹ کرنا چاہتا ہے، اسی لیے انڈین میڈیا نے پاکستان مخالف پروپیگنڈا شروع کر دیا ہے اور پاکستان کی اسپیشل فورسز کی ارمینیا کے خلاف لڑائی میں حصہ لینے کی خبریں چلا رہا ہے۔ اس پروپیگنڈے کو ارمینیا بھی پروموٹ کر رہا ہے تاکہ ارمینیا کے ساتھ انڈیا کے ڈیفنس معاہدے کو جواز بخشا جائے اور ارمینیا کی لڑائی میں انڈیا کو مداخلت کا لائسنس مل جائے۔ جبکہ اہم بات یہ ہے کہ 2 ہفتے پہلے ہی چینی اخبار نے یہ بھی رپورٹ شائع کی تھی کہ آذربائیجان بیلٹ اینڈ روڈ کا شراکت دار بننے جا رہا ہے، جس کے تحت چین کے شہر جنوا کو باکو کے ساتھ ٹرین روٹ کے ساتھ جوڑا جائے گا، پھر باکو سے یورپ تک ٹرین کا روٹ نکالا جائے گا اور اس طرح آذربائیجان یورپ اور چین کے درمیان پل کا بھی کردار ادا کرے گا، جسے یورپ کا سی پیک بھی کہا جا سکتا ہے، اور اس معاملے میں آذربائیجان اہم رول پلے کرے گا۔ اسی لیے آذربائیجان میں اسی طرز پر حالات خراب کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے جیسے انڈیا بلوچستان یا گلگت بلتستان میں حالات خراب کروانے کی کوشش کرتا رہا ہے۔ اسی لیے آذربائیجان کی موجودہ صورتحال بالکل پاکستان جیسی ہے، جو کہ دونوں ممالک کے اتحاد کی اہم وجہ ہے۔ اسی لیے اس معاملے میں آذربائیجان کو سپورٹ کرنا چین، پاکستان اور ترکی کے لیے اب ضروری ہو چکا ہے۔ اگر آذربائیجان ڈی اسٹیبلائز ہوتا ہے تو اس سے چین کے مفادات بھی خطرے میں پڑ سکتے ہیں، جس کے بعد چین کو بھی اس لڑائی میں انٹر ہونا پڑ سکتا ہے۔ اسی لیے روس بھی اس معاملے پر پس و پیش سے کام لے رہا ہے، جبکہ اطلاعات کے مطابق چین کی جانب سے ڈرون طیارے بھی آذربائیجان کو دیے جا رہے ہیں۔ اسی لیے ترکی، چین، پاکستان، آذربائیجان کا خطے میں اتحاد بنتا نظر آ رہا ہے۔ اگر آذربائیجان کو ارمینیا پر فیصلہ کن برتری حاصل ہو جاتی ہے تو واضح طور پر اس کا اثر کشمیر پر بھی پڑ سکتا ہے، جس کے لیے پاکستان اور خطے کے دیگر ممالک کو اب آنے والے حالات کے لیے تیار رہنا ہوگا۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔